अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपका पूरा मुआजिज़ा किस तरह से आपने अपने बाप और दादा को बुत परस्ती से रोका और ईमान लाने की दावत दी और किस तरह से आपने बुतों को तोड़ा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान शरीफ में 68 जगह आया है। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत बड़े नबी गुज़रे हैं। आप इनके बारे में सभी जानते हैं। दुनिया में जब बुत परस्ती का जोर हो गया था, लोग बुतों को अपने हाथों से बनाते थे और खुद उनकी पूजा करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप भी बुत बनाते थे और बुतों को खुदा समझते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे अब कि वो ये देखते थे कि मेरे बाप और दूसरे लोग खुद ही मिट्टी और लकड़ियों से बुतों को बनाते हैं और फिर उनको खुदा समझने लगते हैं। वो हैरान हुए कि किस कदर बेवकूफ़ हैं ये लोग कि सब लोग इन बेजान मूर्तियों को खुदा समझते हैं, खुद ही अपने हाथों से बनाते हैं और खुद ही इनकी पूजा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुतों को तोड़ना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन लोगों से कहते थे कि तुम लोग क्यों इन बुतों की पूजा करते हो, जबकि ये तुम्हें ना कोई नुकसान दे सकते हैं और ना ही कोई नफ़ा कर सकते हैं तुम्हारा। मगर वो जवाब में यही कहते थे कि जो हमारे बाप दादा हमेशा करते आए हैं, हम भी वही करते रहेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुतों को तोड़ना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने शहर के लोगों को, काफिरों को आप बार बार समझाते थे। उन लोगों से कहते थे कि तुम लोग इन बुतों को क्यों पूजते हो, जबकि ये तुम्हें ना कोई नफ़ा दे सकते हैं और ना कोई नुकसान करते हैं। तो तुम ऐसे लोग बुतों को क्यों पूजते हो जिसको तुम खुद ही बनाते हो और खुद ही खुदा मानते हो। मगर वो लोग जवाब सिर्फ एक ही बात कहते थे जवाब में, और एक ही बात हमेशा बोलते थे कि जो हमारे बाप दादा करते आए हैं, हम लोग भी वही करते रहेंगे और वही करते हैं। एक रोज़ लोगों का शहर से बाहर कोई बड़ा मेला था। ये सब लोग उस मेले में शरीक होने के लिए शहर से चले गए थे, यानी कि उन काफिरों को मेले में जाना था और वो लोग शहर से बाहर सब पूरे शहर वाले मेले में चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेले में नहीं गए थे। उनके पीछे से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क के यानी कि शहर के सबसे बड़े बुत खाने में गए आप, जहाँ पे सभी बुत रखे हुए थे। उस बुत खाने में आप दाखिल हुए और वहाँ के सब बुतों को आपने तोड़ डाला, सिवाय एक सबसे बड़े बुत को। आपने सारे बुतों को तोड़ डाला, लेकिन एक बुत को नहीं तोड़ा जो कि उसमें सबसे बड़ा बुत था। और कुल्हाड़ी जिससे सब बुतों को आपने तोड़ा था, वो उस बड़े बुत के कांधे पर रख दिया आपने, जिससे ये मालूम होता था कि देखने में ये लगता था कि ये सब इसी का किया है, यानी कि उस बड़े बुत ने इन सभी बुतों को तोड़ा है। लोग जब वापस आए जलसे से, मेले से, तो उन्होंने अपने बुतों की ये दुर्गत देखी। तो किसी का सर नहीं है तो किसी का पैर नहीं है, तो वो बहुत गुस्सा हुई कि ये हरकत किसने की है। सब ने सुबह यानी कि सबको शक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ही हुआ और सब ने उन्हीं पर शक किया और कहा कि वही बुतों को, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए, कि वही बुतों को बुरा कहते थे और मेले में भी नहीं गए थे। आखिर उनको बुलाया गया और उनसे पूछा गया, यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और आपसे पूछा गया कि ये बुत किसने तोड़े हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझसे पूछने के बजाय अपने खुदाओं से क्यों नहीं पूछते हो जिनकी तुम इबादत करते हो कि इनको किसने तोड़ा है, वो खुद ही बता देंगे। माशा अल्लाह, दर हकीकत है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या ही बेहतरीन बात फरमाया है आपने कि मुझसे क्यों पूछते हो, तुम अपने उन खुदाओं से क्यों नहीं पूछते हो जाके कि उनको किसने तोड़ा है, वो खुद ही बता देंगे। आपके शहर के लोगों ने जब ये बात आपसे सुनी तो वो लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए और उन्होंने कहा, उन लोगों ने कि जवाब दिया आपको, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने जवाब ये दिया कि आपको मालूम है कि ये लोग बोल नहीं सकते हैं। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर तुम ऐसे बेकार खुदाओं की पूजा क्यों करते हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो, ये कुल्हाड़ी बड़े बुत के कांधे पर रखी है, ये काम इसी का मालूम होता है, इसी से पूछ लो। माशा अल्लाह,
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا بہترین بات پھر سے آپ نے فرمایا کہ یہ دیکھو بڑے بت کے کاندھے پر یہ کلہاڑی رکھی ہوئی ہے جس سے سارے بتوں کو توڑا گیا ہے، اب اسی سے پوچھ لو کہ کس نے توڑا ہے، اور یہ لگتا ہے کہ یہ کام اسی کا ہے۔ یہ لوگ یعنی کہ آپ کے شہر کے لوگ بہت زیادہ ناراض ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، اور آپ کے باپ آزار سے شکایت کی آپ کی جا کے کہ تمہارا بیٹا ایسی حرکت کر رہا ہے، اس کو سمجھا لو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو بھی سمجھایا اور بت پرستی کرنے سے منع فرمایا آپ نے، اور عرض کیا کہ اے باپ، میں ڈرتا ہوں کہ تم پر خدا کا کوئی عذاب نازل نہ ہو۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ بہت سخت ناراض ہوئے اور کہا کہ آئندہ تو نے مجھ سے کوئی ایسی بات کہی تو میں تجھے سنگسار کروں گا، اور کہا کہ تو میرے پاس سے ہمیشہ کے لیے چلا جا۔ آپ نے باپ کو سلام کیا اور کہا کہ میں چلا جاتا ہوں، لیکن تمہارے لیے خدا سے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا۔ اب سوچئے دوستو کہ آپ نے یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو بھی سمجھایا، بت پرستی کرنے سے منع فرمایا، لیکن وہ بھی نہیں مانے، ان کو بھی نہیں سمجھ میں آئی، وہ بھی ایمان نہیں لائے، بلکہ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھگا دیا، گھر سے نکال دیا، اور آپ اپنے گھر کو چھوڑ کر چلے گئے۔ لیکن جاتے جاتے آپ نے اپنے باپ کے لیے یہ فرمایا سلام کرنے کے بعد میں کہ میں جا رہا ہوں، لیکن اللہ رب العزت سے آپ کی مغفرت کے لیے دعا کرتا رہوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آگ، یعنی کہ دوستوں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بتوں کو توڑا، اس کے بعد میں آگ کا واقعہ آپ کے سامنے پیش آیا، آپ کے ساتھ میں یہ معجزہ ہوا۔ پھر کیا ہوا کہ وہاں کے بادشاہ نمرود، جو کہ بہت زیادہ ظلم کرنے والا اور بہت بڑا بت پرست تھا، ان سب باتوں کا جب اس کو پتہ چلا کہ آزار کا بیٹا ابراہیم لوگوں کو بت پرستی کی پوجا سے منع کرتا ہے اور ایک خدا کی دعوت دیتا ہے، تو اس نے ان کو اپنے دربار میں بلایا، یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بادشاہ نمرود نے اپنے دربار میں بلایا اور آپ سے جھگڑنے لگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا خدا تو وہی ہے جو مارتا بھی ہے اور جلاتا بھی ہے۔ نمرود نے کہا میں بھی مار سکتا ہوں اور جلا سکتا ہوں، کیونکہ وہ بیہودہ نمرود بت پرست تھا، کافر تھا، اس کو نہیں پتا کہ اللہ کی شان کیا ہوتی ہے۔ نمرود نے کہا کہ میں بھی مار سکتا ہوں اور میں بھی جلا سکتا ہوں۔ چنانچہ اس نے ایک قیدی کو، جس کو سزائے موت کا حکم دے چکا تھا وہ پہلے ہی، اس کو آزاد کر دیا اس نے، اور ایک بے گناہ کو پکڑ کر قتل کر دیا، اور کہا کہ اب بتاؤ میرے اور تمہارے خدا کے درمیان میں کیا فرق ہے؟ استغفر اللہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اس پر میرا رب ہر روز سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تم اسے مغرب سے نکال دو، یعنی کہ میرا رب تو روزانہ ہر ایک روز سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تم اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ۔ اس پر نمرود لاجواب ہو گیا اور حکم دیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زندہ جلا دیا جائے۔ چنانچہ بہت سی لکڑیاں اکٹھی کی گئیں اور ان میں آگ لگائی گئی، یعنی دوستو ایک آتش قدح بنایا گیا جیسے کہ ایک کمرہ ہوتا ہے، اور اس کمرے میں چاروں طرف لکڑیاں بھر دی گئیں۔ جب وہ پوری طرح سے اس میں ہر ایک قسم کی، ہر ایک طرح کی لکڑیاں بھری تھیں، اور اس میں پورے گاؤں کے لوگوں نے چنی ہوئی تھی لکڑیاں، یعنی کہ سب لوگ بن بن کر لے کر لکڑیاں آئے تھے تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں جلا دیا جائے۔ اور جو لوگ بیمار تھے وہ لوگ یہ دعا کرتے تھے کہ وہ ٹھیک ہو جائے، تو وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے لکڑیاں اکٹھا کریں گے۔ لہٰذا جب اس میں پوری طرح سے لکڑیاں اکٹھا ہو گئی تو اس میں آگ لگائی گئی۔ جب آگ بہت بھڑک گئی، بھڑک اٹھی اور اس کے شعلے آسمان کی خبر لینے لگے، یعنی کہ شعلے آسمان تک پہنچنے لگے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں پھینک دیا گیا، مگر وہ آگ خدا کے حکم سے ٹھنڈی ہو گئی اور آپ کو آگ سے کوئی تکلیف نہیں پہنچی، اور آپ زندہ و صحیح سلامت اس آگ سے نکل کر واپس آئے۔ اور اس کا واقعہ دوستوں بہت ہی بہترین اور لاجواب واقعہ ہے کہ کس طرح سے نمرود نے اس میں دیکھا کہ حضرت
अपने महल से सबसे ऊंचाई से नमरूद ने देखा कि आतश कदा में, जहाँ पे नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया था। लेकिन उसने अपने महल से ये देखा दोस्तों कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और दो लोग पास में और बैठ के बातें कर रहे हैं और वो बाग में बैठे हैं। अब सोचिए, ये अल्लाह की शान है और इसका वाक़या इंशाअल्लाह मैं दूसरी वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी और पूरी तफसील से बताऊंगी। और दोस्तों, इस तरह जो लोग अल्लाह के कहने पर चलते हैं, अल्लाह पाक उनको हर तकलीफ़ से बचा लेते हैं। माशाअल्लाह दर हकीकत है ये, और उनके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ हो जाती हैं। और जो लोग अल्लाह ताला का कहना नहीं मानते हैं, उनके लिए दुनिया में मुश्किल ही मुश्किल होती है, और मरने के बाद तो हमेशा जहन्नम में ही रहेंगे ऐसे लोग। तो दोस्तों, कोशिश यही है कि आप अल्लाह के बताए हुए और उनके रसूल के बताए हुए रास्ते को इख्तियार कर लीजिए।